अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ भी है जहाँ कहीं भी हैं अल्लाह पाक आपको खुश व खुर्रम रखे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो एक और वीडियो के साथ मैं आज हाज़िर हूँ। तो सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो दोनों जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए। तो ये आज का जो टॉपिक है मेरा, मैं इसी हवाले से बात करूँगा कि ईद मिलादुन नबी या जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हम मनाते हैं, तो इसी हवाले से मैं आज की वीडियो में बात करूंगा। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और साथ एक बेल वाला आइकन आएगा उस पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा। इससे ये होगा कि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो क्या हम चरागां करते हैं, जश्न ईद मिलादुन नबी बनाते हैं, तरह तरह के तरीक़ों से हमने जो तरीके अपनाए हुए हैं। तो क्या ये सारा कुछ करने के बाद, इतना चरागां करने के बाद, हम लंगर तकसीम करने के बाद, क्या हम अपना ये हक़ अदा कर देते हैं? जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं, असूल बताया ज़िंदगी गुजारने का, जो तालीमात आप लेके इस दुनिया में आए, हमारे लिए रहमत और अगले जहान के लिए भी रहमत आप हैं। तो क्या हम ये सारा कुछ करके साल में एक बार हम ईद मना के, जश्न मना के, तो क्या ये सब चीज़ों का हम हक़ अदा कर रहे हैं? ये इस पे थोड़ा सा गौर करने की ज़रूरत है हमें। तो अगर मैं कहूँगा तो हरगिज़ नहीं, हरगिज़ हम हक़ अदा नहीं कर रहे। हम अपने आप को तो धोखा दे सकते हैं, लेकिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल को हम धोखा नहीं दे सकते। रोज़मर्रा का जो हमारा रहन सहन का तरीक़ा कार है, रोज़मर्रा के जो मामलात हैं, हमें उनमें देखने की ज़रूरत है। क्या हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे अमल कर रहे हैं, उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं? क्या हम अपने भाई से हसद नहीं कर रहे? क्या चीज़ों में हम मिलावट नहीं कर रहे? क्या किसी दूसरे अपने मुसलमान भाई या पड़ोसी या किसी भी इंसान को हम धोखा नहीं दे रहे? किसी भी मामलात में, लेन देन में, अमानतों में हम खयानत नहीं कर रहे? ये सारी चीज़ें हैं। अगर ये सारी चीज़ें हम इन चीज़ों का ख्याल ना रखते हुए हमारे हाथों से, ज़बानों से हमारा पड़ोसी महफूज ना हो, और किसी भी इंसान, किसी भी मखलूक को उसका हक़ या उसके साथ हम अच्छा बर्ताव नहीं कर रहे, तो मेरे ख़्याल में साल में एक बार या एक दिन या 10 दिन या एक महीना ये जश्न मनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। इससे हम अपने आप को मुतमईन तो कर सकते हैं, हम खुश तो हो सकते हैं, लेकिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल को हम धोखा हरगिज़ नहीं दे सकेंगे। यहाँ पे हमें सबसे पहले जो ये महीना आता है, ये दिन आता है, रबीउल अव्वल का महीना जब आता है, तो इस दिन में जो है ना, वो हमें अपना एक मुहासबा करना चाहिए। क्या जहाँ पे जश्न भी मनाना चाहिए, ठीक, अपनी खुशी का इज़हार करना चाहिए, उसकी ममनत नहीं है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा चीज़ है वो हमारे रोज़मर्रा के मामलात हैं। जब ये महीना आए तो हमें अपना पिछले साल का मुहासबा करना चाहिए। क्या हमने जो पिछला साल गुज़रा तो उसमें हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे अमल किया? हमने रोज़मर्रा के मामलात में जिन चीज़ों से बचने का हुक्म दिया गया उनसे हम बचे, और जिनको करने का हुक्म दिया गया, जिनको अपनाने का हुक्म दिया, क्या हमने वो अपनाए या वो काम किए? ये चीज़ें सारी रख के अगर हम जश्न मनाएंगे, ईद मनाएंगे, तो यकीनन अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बारगाह में भी वो कबूल होगी, और हमारी दुनिया व आखिरत में भी हम सुरखरू होंगे। लेकिन बदकिस्मती है हमारी कि हम तो रोज़मर्रा के मामलात में अपने जो दीन है, दीन की तालीमात हैं, उनसे बहुत हम दूर निकल गए हैं। तरक्की याफ़्ता जितने भी ममालिक हैं, उनके लोगों को आप देखें तो जो तालीमात हमें दी गई थी, वो तालीमात उन चीज़ों पे अमल करते हुए वो नज़र आएंगे। और पिछली अब कहानियों, स्टोरियों में उन लोगों के अगर वो कुछ वाक़यात जो हमें
بتائے گئے، پڑھائے گئے یا ہم نے جو سنائے گئے ہمیں، تو وہ ساری چیزیں ہمارے اندر آ گئی ہیں۔ تو پھر اس کے ہٹ کے ہم یہ دعویٰ کریں کہ ہم سچے عاشق ہیں، میرے خیال میں وہ صرف ہم اپنے آپ کو مطمئن کرنے والی بات ہوگی۔ تو بہرحال اس دن کے حوالے سے میں کسی پہ تنقید نہیں کر رہا ہوں، میں اپنے سمیت اس دن کی مناسبت سے اپنا ایک جو اس دن کے حوالے سے جو اپنا اظہار خیال ہے وہ میں کر رہا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ آپ بھی میری باتوں سے متفق ہوں گے، کسی پہ بھی کسی قسم کی کوئی تنقید نہیں ہے، لیکن بات یہی ہے کہ ہمیں اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے، وہ جو تعلیمات ہیں وہ اپنانے کی ضرورت ہے۔ ہم اپنی جو اصل راستہ تھا وہ صراط مستقیم تھا، اس سے ہم کافی دور ہٹ گئے ہیں۔ اگر میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر وہ ساری چیزیں ہم اپنا لیں روزمرہ کے معاملات میں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق اگر ہم ہر معاملات میں دیکھیں، زندگی بسر کریں، تو انشاءاللہ خوشحالی ہمارا مقدر ہوگی۔ تو بدقسمتی ہے کہ ہم اپنی راہ سے بہت دور ہٹے ہوئے ہیں۔ تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں جو ہے نا وہ صراط مستقیم پہ چلائے، نیک لوگوں کی راہ پہ چلائے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائے ہوئے اصولوں طریقوں کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جن چیزوں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچنے کی ہدایت کی ہے اللہ پاک ان سے ہمیں بچائے، اور جن کو اپنانے کی، جن کو عمل کو کرنے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے، اللہ پاک ہمیں ان کاموں کو کرنے کی، ان طریقہ کار کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آج کی ویڈیو میں بس میں یہی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ہمیں کم از کم اگر زیادہ نہیں تو ربیع الاول کے مہینے میں پچھلے سال کا محاسبہ کر کے اپنی زندگی بسر کرنی چاہیے۔ جو کچھ کمی بیشی پچھلے سال میں رہ گئی ہے، کچھ معاملات ہم سے اصل تعلیمات کے مطابق نہیں ہو سکے ہمیں، تو کوشش کرنی چاہیے کہ اگلے آنے والے سال ان تعلیمات پہ عمل کرتے ہوئے روزمرہ کے معاملات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق جو نہ چلا جائے، ان پہ عمل کیا جائے، تو یقیناً ہمارا معاشرہ ایک بہترین معاشرہ بن سکتا ہے۔ اگر ہمارے معاشرے میں بے چینی، بے سکونی، افراتفری کی کیفیت کیوں ہے؟ اور ہماری نسبت دیکھیں، اگر دوسرے کنٹری جو ہیں ترقی یافتہ ممالک جیسے یورپ کے کئی ممالک ہیں، ہمارے سامنے ہے آپ کی مثال، جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک دم دوزخی ہیں، تو وہ دیکھیں ان کے معاملات، ان کی خوشحالی دیکھیں، ان کا سارا، کیونکہ ان کا ایک فرد جو ہے نا اس کی ایک زندگی گزارنے کا ایک طور طریقہ صرف انسانوں تک ہی نہیں، تمام مخلوقات کو وہ ساتھ لے کے چلتے ہیں، سب مخلوقات کا خیال رکھتے ہیں، جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیمات دی ہیں اس کے مطابق وہ ان کی زندگی تقریباً کافی حد تک، ہم سے بہت زیادہ حد تک جو ہے نا وہ انہی تعلیمات کے مطابق وہ ان کی زندگی بسر کر رہے ہیں، روزمرہ کے معاملات کو وہ دیکھ رہے ہیں، ان پہ عمل کر رہے ہیں، تو اسی لیے وہ لوگ خوشحال ہیں، وہ ترقی بھی کر گئے، ان کی جو خوشحالی ہے معاشرے سے، ان کا معاشرہ ترقی بھی کر گیا، بے سکونی کی کیفیت ان میں ہم کو نظر نہیں آتی، تو ہم مارے پھرتے ہیں۔ تو اصل وجہ یہی ہے کہ ہم اپنی جو ایک صراط مستقیم تھی اس سے ہٹ چکے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اس صراط مستقیم پر دوبارہ چلائے، ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں چاہوں گا آپ سے اجازت، ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ تو اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک آپ نے اپنا اور اپنے ساتھ والوں کا بہت سارا خیال رکھنا ہے اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔